अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, वेलकम करते हैं आप अपने चैनल में। नाजरीन, आज हम बात करेंगे मार्शल लॉ के ऊपर कि मार्शल लॉ क्या होता है, इसकी तारीख क्या है, पाकिस्तान में अब तक कितनी मरतबा मार्शल लॉ लगा है और भी इस टॉपिक से जो रिलेटेड पॉइंट्स हैं इंशाल्लाह हम इसके ऊपर डिस्कशन करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं अपना टॉपिक। मार्शल लॉ क्या होता है, व्हाट इज मार्शल लॉ? तो मार्शल लॉ आम सिविल अफराद पर मुकम्मल फौजी कंट्रोल को कहते हैं। यानी मार्शल लॉ क्या होता है, जब फौज की हुकूमत आ जाती है सिविल अफराद के ऊपर, जब फौज की हुकूमत होती है तो हम इसको मार्शल लॉ कहते हैं। और जब गवर्नमेंट जमहूरी हुकूमत हुकूमत नहीं कर सकती या रिक्वेस्ट करती है, दरखास्त करती है फौज से, तो सिविल अफराद के ऊपर फौजी कंट्रोल को, फौजी कमांड को हम मार्शल लॉ कहते हैं। अगर हम हिस्ट्री की तरफ जाए, हिस्ट्री ऑफ मार्शल लॉ, तो पाकिस्तान की तारीख की, तो अब तक पाकिस्तान सन 47 से लेकर 2022 तक अब तक पाकिस्तान के ऊपर 4 मरतबा मार्शल लॉ लग चुका है। और तीसरा, मार्शल लॉ क्यों लगाते हैं हम लोग? मार्शल लॉ एक मुल्क में क्यों लगता है? तो जब उस मुल्क का गवर्नमेंट पब्लिक को कंट्रोल नहीं कर सकता, पब्लिक बगावत करती है, एहतिजाज करती है, और जमहूरी हुकूमत, उस वक्त का मुंतखब जो हुकूमत होती है, वो आवाम को कंट्रोल नहीं कर सकती, तो वो फौज को या फौज के सरबराह को दरखास्त करके कि वो आवाम को कंट्रोल करने के लिए हुकूमत को संभाले, तो ये एक हंगामी सूरत हाल होता है। तो तब जो है ना मार्शल लॉ लगता है। दूसरा, तब जब एक मुल्क का फौज जो है वो किसी इलाके को कब्जा कर लेता है, उस पे काबिज हो जाता है, उसको फतह कर लेता है, तो उसके ऊपर फिर मार्शल लॉ लगता है। तीसरा तब होता है जब सिविल फोर्सेस, मतलब वही बात जो मैंने की है कि जमहूरी हुकूमत कंट्रोल नहीं कर सकती और हंगामी सूरत हाल में वो अपनी हुकूमत फौज के हवाले कर लेती है, तो ऐसी सूरत हाल में मार्शल लॉ लगता है। और चौथा सवाल, कौन मार्शल लॉ लगाता है? तो चूंकि मार्शल लॉ हुकूमत की फौज की होती है, तो मार्शल लॉ लगाने वाला भी फौज का सरबराह होता है, जो फौज का कमांडर होता है, चीफ होता है, वही जो है मार्शल लॉ इंप्लीमेंट करता है, वही लगाता है। अगर हम पाकिस्तान की तारीख की मार्शल लॉ की बात करें, तो अब तक पाकिस्तान में 4 मरतबा मार्शल लॉ लग चुका है। और अगर हम उसकी उम्र की बात करें मार्शल लॉ, तो पाकिस्तान को आजाद हुए अभी तक 75 साल हो गए, और इस 75 साल में 32 साल अमरीत की, डिक्टेटरशिप की और फौज की है, जिसमें उन लोगों ने पाकिस्तान के ऊपर हुकूमत की है। जबकि बाकी मंदा 43 साल वो जमहूरी हुकूमत, जो जमहूरी पार्टियां है, पॉलिटिकल पार्टियां है, उन लोगों ने पाकिस्तान के ऊपर हुकूमत की है। जो 4 मरतबा मार्शल लॉ लगा है, उसमें से जो पहला मार्शल लॉ लगा था वो अक्टूबर में लगा था सन 1958 को। इस वक्त के जो जनरल थे, जो सदर थे सिकंदर मिर्जा, तो उन लोगों ने पहला मार्शल लॉ लगाया था। और जैसे उसने मार्शल लॉ लगाया था, उस टाइम के वजीर आजम जो थे वो फेरोज खान थे, तो मार्शल लॉ लगने के बाद उसकी हुकूमत मुअत्तल कर दी उन लोगों ने, और इसमिया तहलील हो गई है सूबाई और कौमी, और जनरल सिकंदर मिर्जा जो है वो सदर बन गया। फेरोज खान को, जो उस टाइम के वजीर आजम थे, उसको हटा दिया। तो पाकिस्तान में ये पहली मरतबा जो था मार्शल लॉ था। लेकिन एक अजीब बात ये है कि उस टाइम जो कमांडर इन चीफ थे वो जनरल अयूब खान थे, तो जबकि सदर वो सिकंदर मिर्जा थे जिसने मार्शल लॉ लगाया था। तो जैसे ही उसने मार्शल लॉ लगाकर फेरोज खान की हुकूमत को खत्म कर दिया, तो उसने जनरल अयूब खान को चीफ ऑफ कमांडर से चीफ मार्शल लॉ एडमिनिस्ट्रेटर लगा दिया है सिकंदर मिर्जा ने। और ठीक 13 दिन बाद जनरल अयूब खान, चूंकि वो एडमिनिस्ट्रेटर बन गए थे, आर्मी के चीफ बन गए थे, तो उसने सिकंदर मिर्जा को साइड पे कर लिया और उससे हुकूमत छीन ली। और जनरल अयूब खान सिकंदर मिर्जा के बजाय 13 दिन बाद जनरल अयूब खान पाकिस्तान के सदर बन गए, और उसकी हुकूमत तकरीबन 11 साल रही है। तो पहला मार्शल लॉ लगा था सन 1958 में, और ये जारी था सन 1969 तक। लगाने वाला सिकंदर मिर्जा था, लेकिन 13 दिन बाद जनरल अयूब खान जो है वो सदर बन गया, और पाकिस्तान में पहली मरतबा मार्शल लॉ लगकर और फौज की हुकूमत आ गई है, जो 11 साल लगी है। लेकिन सन 1960 में, यानी इसके दरमियान में, अवामी तहरीक शुरू हो गई है और जनरल अयूब खान के खिलाफ नाराबाजी शुरू हो गई है, जिसमें वकला और असातिज़ा भी थे, बहुत से लोग थे, वो एहतिजाज कर रहे थे। तो जनरल अयूब खान को मजबूरन इस्तीफा देना पड़ा, और उसने सन 1969 में
استعفا اور اس ٹائم کے جو چیف آف آرمی اسٹاف تھے ایوب خان کے بعد وہ جنرل یحییٰ خان تھے. تو جنرل یحییٰ خان نے ایوب خان کو مشورہ دیا کہ وہ حکومت سے استعفا دے دے. تو 1969 میں 1969 میں ایوب خان مستعفی ہو گئے اور اپنا اقتدار کو اس نے جنرل یحییٰ خان کے سپرد کر دیا. اور جنرل یحییٰ خان جیسے آئے تو اس نے ملک میں دوسرا مارشل لا لگا لیا جو 1969 سے سٹارٹ ہو جاتا ہے 25 مارچ اور 1971 تک جاری رہ جاتا ہے. 1971 تک جنرل یحییٰ خان پاکستان کے اوپر حکومت کر رہے تھے. یہ دوسرا مارشل لا ہے. لیکن جنرل یحییٰ خان کے بعد دوبارہ جو ہے ذوالفقار علی بھٹو کی حکومت آ جاتی ہے اور وہ 77 تک چلی جاتی ہے. 1977 میں ذوالفقار علی بھٹو جو پاکستان پیپل پارٹی سے تعلق رکھتا تھا اور چونکہ پھر ذوالفقار علی بھٹو وزیر اعظم بن گیا اور 1977 میں الیکشن ہونے والے تھے. لیکن الیکشن میں عجیب بات یہ تھی کہ ذوالفقار علی بھٹو اکیلے ایک طرف تھا چونکہ وہ حکومت میں تھا. حکومت میں پارٹی اس کی تھی مختار حکومت میں اس کی پارٹی تھی جبکہ اپوزیشن والوں نے اتحاد کر کے 9 پارٹیوں نے ذوالفقار علی بھٹو کے خلاف اتحاد کیا تھا اور اس کا نام تھا PNA پاکستان نیشنل الائنس. اس میں 9 اپوزیشن کی پارٹیاں تھی جو پیپل پارٹی کے خلاف کڑی تھی 1977 میں. اور عجیب بات یہی ہے جب الیکشن کا رزلٹ آیا تو پیپل پارٹی 155 سیٹوں کے ساتھ جبکہ PNA جو 9 پارٹیاں تھی اکٹھی ان کے 36 سیٹیں تھی جس میں PNA یہ الیکشن قبول نہیں کر رہا تھا اور دھاندلی کا الزام لگا رہا تھا اور ملک میں افراتفری کا نظام شروع ہو گیا ہے. لڑائی جھگڑے شروع ہو گئے. ملک میں امن کی صورتحال دن بدن خراب ہو رہی تھی. اسی صورتحال میں پاکستان میں سن 77 کو تیسرا مارشل لا جنرل ضیاء الحق نے لگا لیا اور یہ 1977 سے جاری رہا 1988 تک جب جنرل ضیاء الحق ایک طیارے میں شہید ہو گئے. تو اس ٹائم کی بات ہے کہ وہ 1977 سے اس نے 1988 تک ملک پہ حکومت کی ہے. پھر تیسری مرتبہ چوتھی مرتبہ آخری مرتبہ جب نواز شریف اور بینظیر بھٹو کی مطلب ان کی واپسی تھی وہ آئے اور اس ٹائم کی 1999 میں جب نواز شریف کی حکومت تھی تو نواز شریف نے حکم دیا تھا چونکہ پرویز مشرف اس ٹائم چیف آف آرمی اسٹاف تھے اور وہ سری لنکا کے دورے پہ گئے ہوئے تھے اور واپسی پر نواز شریف نے حکم دیا تھا کہ اس کے طیارے کو پاکستان لینڈ نہ کیا جائے. تو چونکہ پرویز مشرف کو پتہ لگ گیا تو ان لوگوں نے جنرلز کو حکم دیا ہے کہ وہ پرائم منسٹر پہ حملہ کر دے اور مارشل لا کا انعقاد کرے. تو چوتھی مرتبہ سن 1999 میں جنرل پرویز مشرف نے پاکستان کے اوپر مارشل لا لگا دیا تھا اور یہ 2008 تک یہ چلا تھا. تو اگر ہم مارشل لا کی بات کریں تو 4 مرتبہ پاکستان کے اوپر مارشل لا لگ چکا ہے اور ٹوٹل عمر اس کی 32 سال بنتی ہے. پہلا مارشل لا سن 1958 میں تھا جبکہ وہ ختم 1969 میں ہوا تھا. لگانے والا سکندر مرزا تھا. دوسری مرتبہ 25 مارچ کو لگا تھا 1969 سے لے کر 1971 تک جنرل یحییٰ خان تھے. تیسری مرتبہ سن 1977 سے لے کر 1988 تک اس میں مارشل لا لگانے والا ضیاء الحق تھا. چوتھی مرتبہ 1999 سے لے کر 2008 تک اس میں حکومت کرنے والا مارشل لا میں مطلب جو مارشل لا لگانے والا تھا وہ جنرل ریٹائر پرویز مشرف تھا. جب بھی کسی ملک میں مارشل لا لگ جاتا ہے تو اس میں جو جمہوری حکومت ہوتی ہے وہ ختم ہو جاتی ہے. اسمبلی تحلیل ہو جاتی ہے. جو وزیر اعظم ہوتا ہے وہ بھی معطل ہو جاتا ہے. صوبائی اسمبلیاں قومی اسمبلیاں البتہ سینیٹر اور سینٹ بچ جاتا ہے تو وہ ہو جاتا ہے. اور جیسے ہی مارشل لا لگ جاتے ہیں پاکستان کا آئین بھی منسوخ ہو جاتا ہے. جب پاکستان کے 3 آئین تھے سن 1956 1956 1962 1973 تو پہلا آئین پہلے مارشل لا کے ساتھ ہی منسوخ ہو گیا. دوسرا مارشل لا لگنے کے ساتھ دوسرا آئین 1962 کا بھی منسوخ ہو گیا. تیسرا آئین جو 73 کا تھا وہ 1977 کے مارشل لا کے ساتھ وہ بھی منسوخ ہو گیا ہے. تو یہ تھوڑی سی کچھ ایکسپلینیشن تھی مارشل لا کے بارے میں. امید ہے ویڈیو اچھی لگی ہوگی ہے. اگر ویڈیو اچھی لگی ہے لائک بھی کرے شیئر بھی کرے سبسکرائب بھی کرے. ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں. تب تک کے لیے اللہ نے کے بان.